कनाडा, हेलो अमेरिका। ओ कनाडा के नए एपिसोड के साथ बदर मुनीर चौधरी का सलाम। आज मैं मौजूद हूँ डाउनटाउन टोरंटो में। आइए प्रोग्राम में सबसे पहले यहाँ की सैर करते हैं। PIA ने कनाडा में उमर हयात खान को अपना नया कंट्री मैनेजर मुकर्रर किया है। मैंने उनसे मुख्तसर इंटरव्यू लिया, आइए देखते हैं। हमारे साथ हैं PIA के नए कंट्री मैनेजर उमर हयात खान साहब। खान साहब, आपको टोरंटो में खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू बदर साहब, सो नाइस ऑफ यू। और अभी तो आप दावतों में मसरूफ़ हैं, कैसी लगी आपको कम्युनिटी? चंद रोज़ अभी हुए हैं आपको, लेकिन मैंने काफ़ी ऐसी तकरीबात में ख़ुद भी शिरकत की है जो आपके एजाज़ में थी। कम्युनिटी को कैसा पाया इन चंद दिनों में? बदर साहब, आपने बिल्कुल सही कहा। यकीन करें कि आई एम रियली इम्प्रेस्ड। हमारी जो कम्युनिटी यहाँ पर टोरंटो में है, द वे दे वेलकम मी, और जिस तरह उनका PIA का साथ दे रहे हैं और इंशाल्लाह देते रहेंगे, यकीन करें मैं बहुत मुतासर हुआ हूँ। और मुझे एक जज्बा नज़र आता है हमारी इस कम्युनिटी में यहाँ पर। अल्लाह ताला इस जज्बे को बरकरार रखे। खान साहब, ये वो जज्बा है जो हमारी पाकिस्तान से मोहब्बत की इंतहा है। हम चाहते हैं पाकिस्तान का झंडा कहीं भी लगा हो तो हम खिंचे चले जाते हैं। ये अल्फाज में इसको बयान नहीं किया जा सकता जो हमें पाकिस्तान से लगाव है। हम इतनी दूर रहने के बावजूद भी पाकिस्तान को खुद से बहुत करीब महसूस करते हैं। PIA की 3 फ़्लाइट्स थीं, 4 हो गई। आपकी प्रायोरिटीज़ क्या हैं? आपने आके PIA का जो निज़ाम है यहाँ पे कनाडा का, वो कैसा देखा, और जो मुस्तकबिल में आपके क्या इरादे हैं? बदर साहब, देखिए, यहाँ पर मैं जब आया हूँ तो मैंने देखा है कि सोसाइटी के जज्बे और उसकी मोहब्बत और लगन की वजह से जो हमारी फ़्लाइट्स के ऊपर वो ट्रैवल करते हैं, और वतन की खुशबू, मैं आपको बताऊं कि जब हम वतन में होते हैं तो हमें एहसास नहीं होता। जब हम वतन से बाहर जाते हैं तो फिर हमें वतन की खुशबू का, उसकी मिट्टी का एहसास होता है। क्योंकि हमारी सोसाइटी, हमारी इस कम्युनिटी ने इतना भरपूर साथ दिया है हमारा, जिसकी वजह से हमें 4थी फ़्लाइट जो है ना वो लगाना पड़ी, और उसका रिस्पांस भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है। देखिए, इस वक्त हमारे पास 4 फ़्लाइटें हैं और हमारा प्रोडक्ट बेहतर है दूसरों से, क्योंकि हमारा डायरेक्ट फ़्लाइट है, इनकमिंग एंड आउटगोइंग। इस वक्त 2 फ़्लाइटें हमारी लाहौर की हैं, एक इस्लामाबाद की है और एक कराची की है। और कराची इन अ वे आप कह रहे हैं कि 3 हो जाती हैं, इस्लामाबाद वाली भी और लाहौर वाली भी। एक फ़्लाइट जो है वो इस्लामाबाद से कराची और लाहौर से कराची जाती है, इसी तरह वापस आती है। तो ये क्योंकि हमारा ये अपनी कम्युनिटी ने जितना अपना मोहब्बत और प्यार दिखाया है और उसकी वजह से ये डिमांड बढ़ी है, तो हमने 4थी फ़्लाइट भी लगाई। अगर यही इनका जज्बा रहा और हमारे साथ देते रहे कम्युनिटी, तो इंशाल्लाह ताला हम उनकी 5वीं फ़्लाइट के लिए भी कोशिश करेंगे। जहाँ तक आपने कहा कि वो लड़ाई झगड़े और ये चीज़ें होती हैं, एक घर में जब रहते हैं तो ये चीज़ें तो होती रहती हैं, और ये ना हो तो फिर सोचना चाहिए कि कोई वजह है, क्योंकि लड़ाई झगड़ा प्यार की एक अलामत होती है, और लड़ाई झगड़ा होता भी वहाँ है जहाँ प्यार और मोहब्बत हो। अच्छा खान साहब, कुछ शिकायत भी हैं अपनी एयरलाइन से, गिले शिकवे भी हैं, तो वो कंप्लेंट सेल भी है आपका, या अगर मैं ये कहूँ कि आपके दरवाज़े कम्युनिटी के लिए खुले हैं, आपको राब्ता करें, आपसे बात करें, कौमी एयरलाइन की बेहतरी की कोई तजवीज़ दें, तो आप उसको किस नज़र से देखेंगे?
देखिए जी, तनकीद बेहतरी के लिए होती है और हम इसको अप्रिशिएट करते हैं। हमारे दरवाज़े जो हैं पीआईए टाउन ऑफिस में और यहाँ हमारे स्टेशन मैनेजर, आप जब चाहें हमें राब्ता कर सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि जो भी ग्रीवेंसेस होते हैं या शिकायत हैं उनका अजाला करेंगे। ये तो लोकल लेवल की मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन हमारा बड़ा अच्छा एक सिस्टम, कंप्लीट मैनेजमेंट सिस्टम है। आप जब भी ईमेल के थ्रू या आप कमेंट्स करके भेजते हैं तो वो इमीडिएटली वो सिस्टम में ऊपर चला जाता है और फिर वो उसका एक तरीक़ाकार है कि हर लेवल के ऊपर उसको चेक किया जाता है। अगर एक लेवल पे वो सॉल्व नहीं होता तो एस्केलेट हो जाता है सर्टेन पीरियड के बाद हायर लेवल पे, फिर भी नहीं होता फिर एस्केलेट हो जाता है हायर लेवल पे, इट गोज़ टू एमडी लेवल तक जाता है। तो नेचुरली हम कोशिश करते हैं कि उस लेवल को एस्केलेट ना होने दें और उससे पहले पहले हम जो भी शिकायत होती हैं उनका अजाला कर सकें। जहाँ तक तल्लक यहाँ का है, आप बदर भाई, आपके वसासत से, आपके टेलीविज़न की वसासत से मैं अपनी कम्युनिटी तक ये पैगाम देना चाहता हूँ कि हमारे जब भी वो हमें कोई तजवीज़ देंगे या कोई उनकी शिकायत हमें देंगे तो हम कोशिश करेंगे कि मिनिमम टाइम में उसको रिज़ॉल्व कर सकें। जी बहुत शुक्रिया जी, और कोशिश करेंगे हम ओ कनाडा जो हमारा प्रोग्राम है उसमें वक्तन फ़वक्तन आपको बुलाते रहें, आपसे बात करते रहें, गिले शिकवे पहुंचाते रहें। जैसा आपने कहा गिले शिकवे भी अपनों से ही होते हैं। उमर हयाज खान साहब, एक बार फिर मैं टोरंटो में आपको खुशामदीद कहता हूं और इंशाल्लाह राब्ते में रहेंगे और लोगों की, हमारे जो नाजरीन हैं उनकी तजावीज़ आप तक पहुंचाते रहेंगे। बहुत शुक्रिया जी। थैंक यू वेरी मच भाई, थैंक यू वेरी मच। पीआईए के यहाँ सुबकदोश होने वाले कंट्री मैनेजर मोइजुद्दीन से मैंने बात की, आइए वो गुफ्तगू सुनते हैं। हमारे साथ हैं पीआईए के सुबकदोश होने वाले कंट्री मैनेजर मोइजुद्दीन अहमद साहब। मोइज साहब, बहुत अच्छा लगा, आपने 4 साल यहाँ पे गुजारे, बहुत दोस्तियाँ बनाई, सब आपको मिस करेंगे, याद करेंगे, दुआओं के साथ रुखसत कर रहे हैं हम आपको। आपका ये जो 4 साल का दौर था पीआईए के कंट्री मैनेजर की हैसियत से, सबसे ज़्यादा क्रेडिट तो आपको जाता है कि आपने 3 परवाज़ों से चौथी परवाज़ जो है वो टोरंटो को दी। जब हिस्ट्री लिखी जाएगी पीआईए की, कौमी एयरलाइन की, पाकिस्तानी कैनेडियन कम्युनिटी की, तो वो उसमें आपका नाम लिखा जाएगा। आपको कैसा लगा जब आप माजी की तरफ देखते हैं, पहले दिन से लेके आज, जब आप कुछ दिनों के बाद कराची रिपोर्ट करने पहुंच जाएंगे, कैसा लगा ये शहर, यहाँ के लोग और आपका टेन्योर? बदर साहब, मतलब मैं बगैर किसी ज़्यादा बात के सिर्फ ये कहूँगा कि जितना मैंने एंजॉय किया अपनी पोस्टिंग को टोरंटो में, मेरे ख्याल में मैं शायद किसी और मुल्क में होता तो इतना ना एंजॉय करता। और उसी की वजह है कि ये 4 साल मुझे लगते हैं कि ये भी 4 दिन की बात है। और सारी वजूहात क्या होती हैं? एनवायरनमेंट होती है, कम्युनिटी बड़ी सपोर्टिव, प्यार मोहब्बत देने वाली, और सबसे बड़ी बात यह कि उनको बेशक जितनी मर्जी नाराज़गियाँ हों, जो मसले मसाइल हों, अल्टीमेटली वो आते पीआईए की तरफ थे। और उसका मेरे ख्याल में हमारा जो नज़रिया था वो ये था कि अगर किसी बंदे को कोई शिकायत है, मैं नहीं दूर कर सकता, मेरे दफ्तर के लोग दूर नहीं कर सकते, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारे बस में नहीं होती, कम से कम हम उनकी बात पूरी तवज्जो से सुनते थे, उनको एक्नॉलेज करते थे, उनसे माजरत करते थे कि जी गलती हो गई, पॉसिबिलिटी है ये। लोगों ने इस चीज़ को भी काफ़ी अप्रिशिएट किया, कम से कम कोई उनकी कंप्लेंट को सुन तो रहा है। तो मेरे ख्याल में ये उन लोगों की, पाकिस्तानी कम्युनिटी की बड़ाई है, उनकी बड़ाई है कि वो इन सब बातों को, कंप्लेंट्स वगैरह होती नहीं, अगली दफ़ा फिर वो पीआईए पर ही सफ़र करना तरजीह देते थे। और मेरे ख्याल में ये मेरी एक अचीवमेंट है कि मैं पूरी कम्युनिटी के अंदर रहा और उनको, कम्युनिटी मुझे लेके साथ चली, बजाय इसके मैं लेके चलता, वो मुझे साथ लेके चली, मैं उनका एक हिस्सा बन गया। जब उनका हिस्सा बन गया तो फिर मेरे लिए पीआईए को ऊपर ले जाना कनाडा में कोई इतना मुश्किल काम ना था, और उसी वजह से चौथी फ्लाइट शुरू हुई, सपोर्ट। दूसरा जो मैं समझता हूँ जो हमने बड़ा अच्छा काम मेरे इस टेन्योर में हुआ, वो काफ़ी हमें शिकायत थी उन पाकिस्तानियों की जो कि एडमंटन, कैलगरी, सस्कटून रहते थे,
کہ ویسٹ جیٹ اور ایئر کینیڈا سے ہمارا ایگریمنٹ ہونا چاہیے. الحمدللہ وہ بھی ہم نے کر لیا اور اس کی وجہ سے بے بہا سہولتیں مسافروں کو, پاکستانی کمیونٹی کو ملیں جو کہ دور دراز علاقوں میں رہ رہے تھے. تو اوور آل میرا بڑا خوبصورت اچھا ٹائم گزرا اور اس کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کمیونٹی پہ, اپنی سارے میڈیا والوں کے, اپنے کونسلیٹ کا اور اپنے رب کا کہ جس نے مجھے بہت اچھے 4 سال گزروائے اور میں اچھی یادوں کے ساتھ جا رہا ہوں. موئی صاحب, پاکستانی کمیونٹی نے بھی آپ کو بڑی محبت دی اور ابھی جب آپ سنا کہ آپ کراچی واپس جا رہے ہیں, پاکستان واپس رپورٹ کریں گے جا کے, تو لنچ اور ڈنر کمیونٹی کا تو آپ کے اعزاز میں ہی تھا. کئی دنوں سے تقریبات جاری ہیں اور آپ کے ڈپارچر تک جب آپ کراچی جائیں گے تقریبات کا سلسلہ بھی تک جاری و ساری ہے. پاکستانی کمیونٹی کو مجموعی طور پر آپ نے کیسا پایا یہاں پہ؟ مجموعی طور پہ پاکستانی کمیونٹی میں سمجھتا ہوں کہ بہت محبت کرنے والی ہے. پرابلم ضرور ہو جاتے ہیں ٹائمنگز وغیرہ کے, کچھ لوگ ٹائم نہیں نکال پاتے اپنی مجبوریوں کی وجہ سے, لیکن جب بھی ان کو موقع ملتا ہے ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ سارے اکٹھے ہو جائیں, پیار محبت میں گپے ماریں اور فیملیز کی انٹریکشن ہو تاکہ وہ کینیڈا میں پاکستان سے دور پاکستان کی فیلنگ کو مینٹین کریں. تو اوور آل پاکستانی کمیونٹی میں سمجھتا ہوں کہ کافی ویل آرگنائزڈ ہے یہاں پہ اور کافی انٹریکشن ایک دوسرے سے, اور جس کی مثال ابھی آپ نے دی کہ اتنے عرصے سے لنچ ڈنرز چل رہے ہیں تو یہ کمیونٹی کر رہی ہے, میں تھوڑی کر رہا ہوں, یہ کمیونٹی کر رہی ہے اور اس سے لگتا ہے اور پھر مختلف لوگ اس میں آ رہے ہیں. تو دیٹ از شوز کہ جی کمیونٹی جو ہے کافی حد تک انٹریکشن ہے اور انشاءاللہ یہ اور مضبوط ہوتی چلی جائے گی. اور موئی صاحب جاتے جاتے ایک تھوڑا سا دکھ ہوتا ہے کہ دوست جو ہے وہ دور ہو جائیں گے, اور ہماری دعا رہے گی آپ ٹورنٹو میں کینیڈا میں چکر لگاتے رہیں. کوئی پیغام دینا چاہیں دوستوں کو؟ میں صرف یہی پیغام دوں گا کہ پیار محبت سے رہو اور ہمیشہ اس ملک کی, جس ملک میں رہ رہے ہو اور جس ملک سے آئے ہو, اس کی سلامتی کی دعائیں کرو, کیونکہ کینیڈا بھی جب آپ ادھر رہ رہے ہیں تو یہ آپ کا ملک ہو گیا اور وہ پاکستان آپ کی روٹس ہیں, ان کو آپ چھوڑ نہیں سکتے. تو ان دونوں کی سلامتی کے لیے دعائیں کرتے رہیں. بہت اچھا پیغام ہے موئی صاحب, بہت شکریہ, بہت نیک خواہشات آپ. پاکستان اور انڈیا کی دوستی اس ریجن میں امن کے لیے انتہائی ضروری ہے, مگر جب بھی دوستی ہونا شروع ہوتی ہے تو بعض انتہا پسند اس میں رکاوٹیں ڈال دیتے ہیں. اس دوستی کے حوالے سے, پاک انڈیا ریلیشن کے حوالے سے بات کرتے ہیں اپنے پولیٹیکل اینالسٹ بیرسٹر حمید باشانی سے. شکریہ جناب بدر منیر چودھری صاحب. بات یہ ہے کہ یہ جو موضوع ہے آپ کا, اس پہ ہم لوگ بلکہ ہماری سے پہلے نسلیں جو ہیں گزشتہ 60 سال سے مسلسل بات ہو رہی ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو کوسچن آف پیس اینڈ وار ہے اس کو کیسے دیکھا جانا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پہلی بات یہ ہے کہ پیس جو ہے نا یہ کوئی آپشن نہیں ہے کہ ہم نے پیس کی طرف جانا ہے یا نہیں, یا جنگ کرنی ہے یا نہیں. یہ مینڈیٹوری ہے کسی بھی ملک کی کام کی خوشحالی کے لیے, اس کے ترقی کے لیے جو ہے وہ امن جو ہے وہ ناگزیر ہوتا ہے. لہٰذا اس پہ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بحث ہمیں بہت پہلے جو ہے وہ سمیٹ لینی چاہیے تھی کہ امن کے علاوہ بر صغیر کے لوگوں کا مقدر جو ہے وہ امن کے ساتھ جڑا ہوا ہے, جنگ کے ساتھ نہیں ہے. لیکن ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ گزشتہ 60 سال سے دونوں طرف کی جو انتہا پسند قوتیں ہیں وہ انہوں نے جو خوف کا ایک توازن قائم کیا ہوا ہے, بیلنس آف ٹیرر, کہ جی ہمارے پاس ایٹامک بم ہے تو آپ کے پاس بھی ہے, آپ ماریں گے تو ہم بھی ماریں گے, جی آپ کی فوج میں یہ ہے تو ہم میں اتنا ہے. تو اس کو اب بیلنس آف ٹیرر جو ہے, خوف کا توازن, اس کو امن کا نام انہوں نے دیا ہوا ہے کہ جی ہم لڑ نہیں رہے ہیں تو امن ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ جو اس طرح کا امن ہوتا ہے وہ ایون دین کے جنگ سے بھی بدتر ہوتا ہے, چونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ ٹینشن کی حالت میں ہیں, آپ کھل کر جو ہے ایک دوسرے سے تجارت نہیں کر سکتے, آپ کے جو سوشیو اکنامک جو آپ کی ایکٹیویٹیز جوائنٹلی بن سکتی ہیں دونوں ملکوں اور قوموں کی ترقی کے لیے, وہ آپ نہیں کر سکتے, اس لیے کہ آپ ایک دوسرے پہ اعتماد نہیں کرتے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مینڈیٹوری ہے کہ انڈین سب کنٹیننٹ کے جو 400 ملین پیپل ہیں, غریب لوگ ہیں, 400 ملین غریب جو غربت کی سطح سے نیچے زندگی گزارنے پر مجبور ہیں,
وہ اس لیے ہیں کہ ہم اپنا پیسہ جو ہے وہ اسلحہ پہ خرچ کرتے ہیں. ہندوستان میں آج جو ہے وہ 40 بلین سے زیادہ جو ناؤن بجٹ ہے جو آرمی پہ صرف کیا جا رہا ہے. اور عین اسی وقت آپ یہ دیکھیں کہ ہندوستان کے اندر غریب لوگوں کی کتنی بڑی تعداد ہے جن کی تقدیریں اور نسلیں تک جو ہیں $40 بلین کو پراپرلی ہر سال اگر استعمال کیا جائے تو بدل سکتی ہیں. یہی سچویشن آپ پاکستان میں دیکھیں اپنے سائز کے اعتبار سے $6 بلین سے زیادہ جو ہے وہ آرمی پہ خرچ ہو رہا ہے. اور پاکستان میں جو غریب طبقہ ہے اس کی آپ تعداد دیکھیں, ضروریات دیکھیں, صحت دیکھیں, یہ سارے مسائل جو ہیں وہ دیکھیں. تو اس پہ کوئی بحث نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں دوسری کاموں جو ترقی یافتہ کامیں ہیں ان کے تاریخی تجربات سے یہ سیکھنا چاہیے کہ امن کے بغیر نہ تو آپ اپنے لوگوں کا مقدر بدل سکتے ہیں اور نہ ہی آپ اپنی قوم کے مستقبل اور اس کی خوشحالی کے لیے کوئی ٹھوس اقدام جو ہے وہ کر سکتے ہیں. لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ارجنسی ہے کہ انڈین سب کنٹیننٹ کے اندر امن قائم ہو اور وہاں ترقی کے راستے جو ہیں وہ کھلیں. یہ کیسا ہے دیس؟ ہر چیز ہے نرالی اور لوگ ہیں باکمال. پرذوق دن اور چمکتی دھمکتی راتیں. ہر دیس کا شہری یہیں آ کے ہے بسا. جی ہاں, یہ ہے کینیڈا. یہ ہے بدر منیر چودھری. آ رہے ہیں آپ کے شہر میں. لا رہے ہیں آپ کی اپنی کمیونٹی کا ہر رنگ آپ کے لیے. کلچر, میوزک, فیشن, آرٹ, بزنس, دیسی بازار, سیر سپاٹے, نوجوانوں کے خصوصی سیگمنٹس, امیگریشن ٹپس فرام فیمس لائرز, مزے مزے کے دیسی کھانے, بالی ووڈ اور اہم شخصیات کے انٹرویوز کے علاوہ اور بھی بہت کچھ جو آپ دیکھنا اور سننا چاہتے ہیں. دیکھیے ہر اتوار کینیڈا کا ہر رنگ آپ کے سنگ, صرف جیو پر. پاکستانی کمیونٹی میں کئی چہرے ایسے بھی ہیں جن پر یقیناً فخر کیا جا سکتا ہے. آئیے ایک کامیاب شخصیت سے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں. ان سے ملیے. یہ ہیں بیرسٹر محمد عالم. 13 سال پہلے کراچی سے ٹورانٹو آئے اور آج ان کا شمار کینیڈا کے نامور وکلاء میں ہوتا ہے. کراچی میں ایم عالم ایک انشورنس کمپنی میں بڑے عہدے پر فائز تھے. جب وہ کینیڈا آئے تو انہوں نے آڈ جاب کرنے کی بجائے 6 ماہ ریسرچ کی کہ انہیں کس فیلڈ میں جانا ہے. انہوں نے وکالت کے پیشے میں جانے کا فیصلہ کیا اور امتیازی پوزیشن میں بیرسٹر ایٹ لاء کی ڈگری حاصل کی. بیرسٹر ایم عالم اب کینیڈا میں جہاں مشہور و معروف وکیل ہیں وہاں پاکستانی کمیونٹی کے لیے قابل فخر شخصیت کے مالک بھی ہیں. کامیابیوں کی سیڑھیاں مسلسل طے کرتے ہوئے اب ایک بڑی لاء فرم کے مالک ہیں. I'm Muhammad Alam and I am a personal injury lawyer. I'm the founder of Alam Law Office جو کہ ایک personal injury law firm ہے. Personal injury میں ہم ڈیل کرتے ہیں کار ایکسیڈنٹ انجری, سلپ اینڈ فال, میڈیکل مال پریکٹس اور کسی بھی قسم کا انشورنس ڈینائل کلیم ہو. ایسی تمام صورتوں میں یو نیڈ اے لوئر ہو ہیز ایکسپیرینس اینڈ ہو از ولنگ ٹو گو ٹو کورٹ ٹو فائٹ فار یور رائٹس. عالم لا آفس کا موٹو یہ ہے کہ جی ہم آپ کے حق کے لیے فائٹ کریں انشورنس کمپنی سے اور آپ کی لائف کو واپس اسی جگہ پہ لا سکیں جہاں سے آپ کی زندگی رکی تھی. میں اوریجنلی پاکستان کراچی سے ہوں. ان 2001 آئی امیگریٹڈ ٹو کینیڈا. ایک خواب تھا, ایک ڈریم تھا, یو کم فار اے بیٹر فیوچر, بیٹر لائف. کینیڈا کو ایکسپلور کرنا تھا, فیملی کے ساتھ یہاں آ گئے. ان لائک جنرلی کچھ لوگ جو کہ کینیڈا آنے کے فوراً بعد جو ہے وہ اپنا ڈیسیجن لیتے ہیں کہ دے ہیو ٹو اسٹارٹ ورکنگ تاکہ بریڈ ارننگ شروع ہو جائے اور کام شروع کر لے. میں نے ڈیسیجن یہ لیا کہ انسٹیڈ آف آنے کے فوراً بعد کام شروع کر دینا ہے, کسی کام پہ لگ جانا, آئی اسٹارٹیڈ ڈوئنگ ریسرچ ورک. ریسرچ اس بات پہ کہ جی کینیڈا ہے کیا, یہ کون سی کنٹری ہے, لوگ کیسے ہیں, یہاں پہ جاب اپرچونیٹیز کیسی ہیں, پروفیشنل کون ہیں اور ایسے کون سے پروفیشنلز ہیں جو کہ ہماری کمیونٹی میں لیکنگ ہے اور ایسے کون سے پروفیشنلز ہیں جو کہ ہماری کمیونٹی کو ہیلپ کر سکتے ہیں. سو تقریباً کئی مہینے جو ہے میں کام کرنے کے بجائے اس بات پہ میرا فوکس تھا کیونکہ جو میرا گول تھا وہ ایک لانگ ٹرم تھا.
میں کوئی شارٹ ٹرم گول لے کر نہیں آیا تھا یہاں پر. ایک ویژن تھا, اس ویژن کو دیکھتے ہوئے میں نے ٹائم لگایا اور ان چیزوں کو ریسرچ کرنے کے بعد آئی فاؤنڈ آؤٹ کہ لیگل جو کمیونٹی ہے اور ہماری جو پاکستانی کمیونٹی ہے وہ لیگل سروسز سے بہت ہی انڈر سرو تھی ایٹ دیٹ پوائنٹ ان 2001 اینڈ اسٹل. تو ایک ایریا ایسا تھا اور لاء کے بارے میں پیشنیٹ بھی تھے ہمیشہ سے, فائٹ کرنا اور لوگوں کو حق دلانا, تو وہ ایک پیشن اپنی جگہ پہ موجود تھا. تو اس کی وجہ سے پھر میں نے ایک ڈیسیژن لیا کہ کینیڈا میں آئی شوڈ بیکم اے لائر, اے پریکٹسنگ لائر, اور ایک ایسا ایریا آف لاء پریکٹس کرنا چاہیے جس میں ساؤتھ ایشین ان جنرل اور پاکستانی ان پرٹیکولر کمیونٹی جو ہے وہ بہت ہی انڈر سرو ہے. سو میرا ارادہ تھا کہ میں ایک ایسے ایریا آف لاء میں پریکٹس کروں جس کو ہم لٹیگیشن لاء کہتے ہیں, پرسنل انجری کہتے ہیں, جس میں آپ کورٹ جاتے ہیں اور فائٹ کرتے ہیں لوگوں کے لیے, لوگوں کی رائٹس کے لیے. یہ تو میرا انیشیل اسٹارٹ اپ تھا. اس ڈریم کو ٹرو کروانے کے لیے یقیناً آئی ہیو ٹو گو تھرو ایجوکیشنل سسٹم. جو چیلنج تھا کہ ٹو گیٹ ان ٹو لاء اسکول, کہ آپ لاء اسکول میں کیسے پڑھائی کریں گے اور کیسے ایڈمیشن ملے گا. یقیناً آپ کو ایسے لوگ بھی ملتے ہیں جو کہ ڈپریسو باتیں کرتے ہیں, جو کہ آپ کو بتاتے ہیں کہ جی یہ جو ڈریم ہے اٹ جنرلی ڈز ناٹ کم ٹرو, آپ کو ڈی موٹیویٹ کرتے ہیں. لیکن میں ایک بات بتا دوں کہ آپ کے اندر جو ہے وہ آگ ہونی چاہیے, آپ کے اندر وہ چنگاری ہونی چاہیے, آپ کے اندر وہ ویژن ہونا چاہیے, اور اس ویژن کو اگر آپ کے پاس موجود ہے تو دین یو شوڈ ناٹ لسن ٹو اینی ون. یہ جو فیئر ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ انسان کا سب سے بڑا دشمن ہے. جس دن ہم اپنے اندر سے فیئر نکال دیتے ہیں اور ہم یہ سوچتے ہیں کہ جی وی ول ڈو ہارڈ ورک ٹو اچیو اے گول, انشاءاللہ یو ول اچیو دیٹ گول. تو اس گول کو لیتے ہوئے ایڈمیشن اپلائی کیا لاء اسکول میں, وچ از ویری کمپٹیٹیو پروسیس, اینڈ آئی گاٹ ایڈمیٹڈ ٹو لاء اسکول. وہاں سے یونیورسٹی آف ونڈزر سے میں نے ڈاکٹر آف جورسپروڈنس کی ڈگری لی. اس کے بعد بار ایٹ لاء کی ڈگری میں نے آسگرڈ ہال ٹورانٹو سے لی. اینڈ آفٹر ڈوئنگ انیشیل ٹریننگ میں ایک لائر بن گیا ہوں, اور بننے کے بعد میں نے پھر کام شروع کیا ایز اے پرسنل انجری لائر وتھ اے ڈاؤن ٹاؤن لاء فرم. جو پرسنل انجری لاء ہے اٹس اے ویری کمپلیکس ایریا آف لاء. ایک ایسا ایریا آف لاء ہے جہاں پہ یقیناً یو نیڈ فائٹر, یو نیڈ اے لائر جو کہ کورٹ روم جائے, اینڈ اے لائر جو کہ ولنگ ہے اس بات کے لیے کہ انشورنس کمپنیز ان کے لائرس کے ساتھ فائٹ کر سکے. ایک ایسا چیلنجنگ ایریا تھا جس کو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری کمیونٹی میں بہت ہی شدید ضرورت تھی. اور میرا جو ریسرچ تھا شروع میں کہ دیر واز نو پرسنل انجری لاء فرام تھرو مائی ریسرچ کہ دیٹ از ہیڈڈ بائی اے لائر وتھ پاکستانی اوریجن, اے کینیڈین لائر. تو اس کی کمی تھی. میں سمجھتا ہوں کہ جی ایسے صورت میں نے سمجھا کہ جی مجھے لیڈ لینا چاہیے. آئی شوڈ کم اینڈ آئی شوڈ ٹرائی ٹو فل دیٹ گیپ. اسٹل دیر از اشد ضرورت ہے ایسے لائرس کی جو کہ کورٹ روم جا سکتے ہوں اور آپ کے رائٹس کے لیے, آپ کے حق کے لیے فائٹ کر سکتے ہو. ایز اے لائر جب میں وین آئی واز کال ٹو دا بار, جب لائر بن گیا ہوں تو آئی اسٹارٹیڈ مائی جرنی وتھ اے ڈاؤن ٹاؤن پرسنل انجری لاء فرم, ویری ریپیوٹیبل لاء فرم, جہاں پہ میں نے انیشیل ایکسپیرینس حاصل کیا. اور فار نمبر آف ایئرز ورکنگ ایز این ایسوسیٹ لائر, ہم نے اس فرم کے ساتھ میں نے کام کرنے کے بعد 2009 میں آئی ڈیسائیڈڈ کہ آئی شوڈ اون مائی اون لاء فرم, ایک ایسا لاء فرم جو کہ ریپرزنٹیشن ہو مور ان جنرل ساؤتھ ایشین کمیونٹی کے لیے, مور اسپیسیفک پاکستانی کمیونٹی کے لیے. تو آئی فاؤنڈیڈ عالم لاء آفس ان 2009. اینڈ میں اس کے ساتھ بتاتا چلوں کہ obviously it was a big step. Generally even lawyers with several years of experience, they were telling me کہ personal injury کو اپنے طور پہ جانا, firm establish کرنا اور اپنے طور پہ fight کرنا, it's difficult. You need a big team to fight against insurance company. Then I took another challenge کہ let's found a firm جس کا موٹو یہ ہو کہ ہماری کمیونٹی کو ان جنرل ان کے رائٹس کے لیے فائٹ کرنا. 2009 میں آفتاب عالم جو کہ میرا چھوٹا بھائی بھی ہے, اس کے ساتھ اس نے دن رات میرے ساتھ کام کیا ہے, دن رات ایکسیپشنلی ہی ڈیڈ ہارڈ ورک ٹو بلڈ دس کمپنی, ٹو بلڈ دس لاء فرم, ٹو بلڈ دس برانڈ, جو کہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ جو عالم لاء آفس ایک کمیونٹی میں اور ان جنرل آؤٹ آف آر کمیونٹی, دوسری کمیونٹی میں بھی ہم نے ایک ریپوٹیشن بلڈ کیا ہے. وی ہیو بلڈ اے نیم, وی ہیو بلڈ اے برانڈ, اینڈ وی ہیو بلڈ اے ریپوٹیشن ان انشورنس کمپنیز کہ انہیں پتہ ہے who are
the team of Alam Law Office, उनको ये पता है कि ये वो lawyers हैं जो कि कभी back down नहीं होंगे. If the matter has to go to trial, we will go to trial. और इस reputation के साथ यकीनन then you will get result, you achieve जो आपका goal है, जो आपका vision है, उसको achieve करते हैं, and you will help the community. In terms of fighting against insurance companies or against corporation for individuals' rights, हमने बहुत challenges लिए, ऐसे challenges लिए और ऐसे cases लिए, and I want to don't specify the name of the client, लेकिन एक swimming pool का incident हुआ था विंडसर में, जिस केस को बड़े lawyers ने लेने से इनकार कर दिया था कि इसमें कोई cause of action नहीं है, you don't have a claim. हमने उस केस को एज अ चैलेंज लिया. वी वर प्रेस्ड, हमें बहुत हार्ड प्रेस किया गया बाय कॉरपोरेशन, बाय इंश्योरेंस कंपनीज टू बैक डाउन, बट वी नेवर बैक डाउन. वी फाइट फॉर 3 years एंड लास्ट ईयर वी विन दैट केस, वी सेटल दैट केस. इसी तरह से बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिसको मुख्तलिफ लॉयर्स जो कि मना कर देते हैं, जो समझते हैं कि यू डोंट हैव अ केस. आई टेक दोज केसेस एज अ चैलेंज. आई टेक एज अ चैलेंज क्योंकि अगर हमारी कम्युनिटी के लोग जिनको मैं समझता हूँ पर्सनली कि इफ़ दे हैव अ केस, नो मैटर व्हाट, कि अदर लॉयर्स और एक्सपीरियंस सीनियर काउंसिल्स इन टोरंटो और अदर cities, they have refused. I take those cases as a challenge and I go to court and I fight for their rights. और अल्हम्दुलिल्लाह results are exceptionally good. हमने इस साल भी एक बहुत बड़ा केस जो कि approximate $1 million, we got someone जिसको कोई उम्मीद नहीं थी कि he will get that much big settlement amount. In terms of knowing the rights, कि हम सब लोगों को जो हमारी कम्युनिटी है, मैं भी समझता हूँ कि बहुत ही भी तालीम और नॉलेज की ज़रूरत है. नॉलेज इस सेंस में मैं कहूँगा कि हमें भी अपने राइट्स के बारे में पता नहीं है. हम बहुत जल्दी मिसगाइड हो जाते हैं. जिन लोगों को कोई इंजरीज होती हैं, एक्सीडेंट होती हैं, वो बहुत शॉर्ट टर्म और बहुत जल्दी डिसीजन लेना चाहते हैं. तो अगर प्रॉपर डिसीजन वो इसलिए नहीं लेते हैं कि उनके पास नॉलेज नहीं है. जब भी कार एक्सीडेंट हो, स्लिप एंड फॉल हो, आपका कोई भी क्लेम किसी भी इंश्योरेंस कंपनी के अगेंस्ट हो, यू नीड टू कंसल्ट अ लॉयर. हम लोग क्या करते हैं कि जी ऐसे लोगों से कंसल्ट करते हैं जो कि खुद लॉयर नहीं है, और उसकी वजह से यकीनन बहुत दफ़ा हम गलत डिसीजन भी ले लेते हैं. आपके पास आलम लॉ ऑफिस की शक्ल में एक ऐसी लॉ फर्म मौजूद है जिसमें जो हेड लॉयर जो कि मैं हूँ, वो आपकी ज़ुबान बोलते हैं. हम लोग आपके कल्चर से हैं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आपका लॉयर आपकी ज़ुबान समझता है और आपके कल्चर से वाकिफ़ हो, दैट लॉयर कैन बेटर रिप्रेजेंट यू इन कोर्ट. ताकि हमारे वैल्यूज़ बहुत ही डिफरेंट हैं. हमारी जो लॉ फर्म है वो अब एक लॉयर से जो कि 2009 में हमने शुरू किया था इस फर्म को, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास इस वक्त मेरी फर्म में 3 लॉयर हैं. दे आर ऑल एक्सपीरियंस काउंसिल एंड 2 एक्सेप्शनली एक्सपीरियंस लीगल काउंसिल जो जिन्होंने हमारी टीम को ज्वाइन किया है. सो वी हैव 5 lawyers in this team with blessing of a good team of legal assistant and the other staff members. इतने लॉन्ग जर्नी में कनाडा आने के बाद यकीनन going through entire system, education, experience and building a brand, इन तमाम चीज़ों में और इस सक्सेस में आलम लॉ ऑफिस एज अ पर्सनल इंजरी लॉयर बनने में यकीनन मैं अपने बहुत सारे दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ. अपनी कम्युनिटी मेंबर का ख़ास तौर पे शुक्रगुजार हूँ, और मोर स्पेसिफिकली मैं यकीनन अपने पेरेंट्स का, उनकी दुआओं से, उनकी ब्लेसिंग से. आई ऑल्सो वांट टू थैंक यू फॉर माय सिबलिंग्स, उनके सपोर्ट की वजह से, एंड मोर इम्पॉर्टेंटली जो आफ्ताब आलम जो कि मेरा भाई है, हु इज़ वर्किंग विद दिस लॉ फर्म एंड जिसने दिन और रात इस फर्म के लिए काम किया है. इस फर्म को बिल्ड करने के लिए मैं उसका भी शुक्रगुजार हूँ. और इससे ज़्यादा साथ ही साथ मेरी फैमिली, मेरी वाइफ शबाना एंड मेरी बेटी खतीजा जो कि 1 साल की थी जब हम कनाडा पहुँचे थे, इन्होंने सफ़र किया है. दे रियली हैव गिवन मी सो मच करेज that I can go and I can do it. उनके सपोर्ट के बगैर I would not be able to achieve this goal. I would not be able to achieve this result. I would not be able to build this brand. तो उनके हेल्प की वजह से, और मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, अपनी बेटी का भी, अपनी वाइफ फहमीदा आलम, और मेरा जो भाई है आफ्ताब आलम उसका, क्योंकि he has been tremendously working exceptionally hard to build this brand. फ्यूचर आलम लॉ ऑफिस का ये है, वी हैव बिल्ड अ ब्रांड नाउ फॉर GTA लेवल. एक्सेप्शनली अब हम चाहते हैं कि इस वक्त वी आर वन ऑफ द 3 or few बेस्ट पर्सनल इंजरी लॉ फर्म. मेरा विजन ये है विद दिस टीम टू गो एंड बिकम द बेस्ट लॉ फर्म ऑफ टोरंटो एंड ओंटारियो. आलम लॉ ऑफिस का विजन फॉर फ्यूचर, अभी हमने एक ब्रांड बिल्ड किया है
and now community and overall GTA and Ontario के law firm जानती है कि there is another law firm, personal injury law firm headed by a Pakistani origin Canadian lawyer. Future हमारा ये है कि we want to build, इस वक्त हम we are amongst the best law personal injury law firm, लेकिन vision मेरा ये है कि to make this as not one of the best law firm but the best law firm of Ontario. मैं अपनी पूरी कम्युनिटी का शुक्रगुजार हूँ और मैं अपनी कम्युनिटी को मैसेज ये देना चाहता हूँ कि यू विल हैव टू वर्क एक्सेप्शनली हार्ड. हर किसी को विजन, हर किसी को ख्वाब देखना चाहिए, ज़रूर देखना चाहिए. उस ख्वाब के साथ साथ हार्ड वर्क करें, अपने बच्चों को बेहतर से बेहतर तालीम दें. वी शुड गो इन मेडिकल फील्ड, वी शुड गो इन लॉ, वी शुड गो इन साइंस, वी शुड गो इन इंजीनियरिंग. तो अगर हम अपने बच्चों को ये ड्रीम जिसके लिए इस मुल्क में आए हैं, इनको इस ड्रीम को पूरा करने के लिए बड़े ख्वाब देखें, हार्ड वर्क करें और साथ ही साथ amongst the community अगर हमें एक दूसरों को हेल्प करना चाहिए. and that is the only way that we as a community can grow and will be successful. और ये था आज का प्रोग्राम. आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा हमें ईमेल करके बताइएगा oc.badr@gmail.com. अगले हफ्ते इसी चैनल पर इसी वक्त आपसे मुलाकात होगी. अपना ख्याल रखिएगा. बदर मुनीर चौधरी को इजाज़त दीजिए. खुदा हाफिज़.